टेंथ कोर्स ए टर्म 1 के लिए कुछ इम्पॉर्टेंट MCQ लेकर आज मैं हाजिर हूँ। तो आइए देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन है अफसाना भोला के मुसन्निफ का नाम क्या है। उसका जवाब है राजेंद्र सिंह बेदी। इस तरह का क्वेश्चन मैंने इसलिए लिखा है ताकि आप सभी लोग जो आपके सिलेबस में है फर्स्ट टर्म में जितना पढ़ना है वो सभी के राइटर का नाम आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर 2 है अफसाना नया कानून के मरकज़ी किरदार का नाम क्या है। यानी अफसाना जो है आपका नया कानून सादत हसन मंटू के ज़रिए लिखा गया, उसका मरकज़ी किरदार मेन किरदार क्या है। तो उसका मरकज़ी किरदार है मंगू, जो एक कोचवान था। क्वेश्चन नंबर 3 है भोला अपने दादा से किस चीज़ की फरमाइश करता था। या फिर इस तरह से क्वेश्चन हो सकता है कि भोला को किस चीज़ का शौक़ था। तो आप कहानी पढ़ चुकी हैं, आप लोग जानते हैं कि भोला को कहानियों का शौक़ था, कहानी सुनने का। इसी वजह से वो उसकी माँ माया जब महात्म पढ़ती थी, गीता के आखिर में महात्म पढ़ती थी, तो उसे सुन के भी वो खुश होता था, चूँकि उसमें भी कहानियाँ होती थी। क्वेश्चन नंबर 4 है अफसाना भोला के आगाज़ में हिंदुओं के एक त्यौहार का जिक्र है, उस त्यौहार का नाम क्या है। तो उसका जवाब है राखी का त्यौहार, रक्षा बंधन। क्वेश्चन नंबर 5 है मुंशी प्रेमचंद के उस अफसाने का नाम लिखिए जिसमें बच्चों के एक खेल का जिक्र है। तो यह आपके गुलजार उर्दू में जो आपका अफसाना है गिल्ली डंडा, वो मुंशी प्रेमचंद के ज़रिए लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर 6 है अफसाना फ़कीर के मुसन्निफ को किससे नफ़रत थी। तो अफसाना फ़कीर के मुसन्निफ को फ़कीरों से नफ़रत थी। क्वेश्चन नंबर 7 है लफ्ज़ मुर्गान क़फ़स के माने क्या है। ये है आपकी शाद अज़ीम आबादी के गज़ल से ये वर्ड है। मुर्गान क़फ़स को फूलों ने ऐ शाद ये कहला भेजा है, आ जाओ अभी जो आना हो ऐसे में अभी शादाब हैं हम। तो मुर्गान क़फ़स के माने हैं पिंजरे में बंद परिंदे। क्वेश्चन नंबर 8 है उर्दू में अफसाने का आगाज़ कब हुआ। तो इसका जवाब है 20वीं सदी के शुरू में। क्वेश्चन नंबर 9 किसी भी अफसाने की अहम खूबी क्या है। तो उसकी सबसे अहम खूबी है अफसाने की उसका इख्तिसार, यानी उसका मुख्तसर होना। क्वेश्चन नंबर 10 है औरत का दिल मोहब्बत का डैश होता है। यहाँ पे इसका जवाब है औरत का दिल मोहब्बत का समुद्र होता है। क्वेश्चन नंबर 11 है राजेंद्र सिंह बेदी ने अफसाना भोला को किसकी ज़ुबानी बयान किया है। यानी आपने जो अफसाना पढ़ा है भोला, तो वो कौन बता रहा है उस कहानी को। तो उसके दादा की ज़ुबानी। राजेंद्र सिंह बेदी लिखने वाले तो राजेंद्र सिंह बेदी हैं, लेकिन उन्होंने उस कहानी को किसकी ज़ुबानी बयान किया है। तो भोला के दादा की ज़ुबानी बयान किया है। क्वेश्चन नंबर 12 है मंगू कोचवान को दुनिया के हालात की खबरें किससे मिला करती थी। तो तांगे में, जवाब है तांगे में बैठने वाली मुख्तलिफ सवारियों से। यानी उसके तांगे में जो मुख्तलिफ सवारियां बैठती थी वो आपस में बातचीत करती थी, तो उसी से मंगू कोचवान को दुनिया के हालात की खबरें मिलती थी। क्वेश्चन नंबर 13 है सर सैयद अहमद खान ने रियाजी की तालीम किससे हासिल की। तो उसका जवाब है अपने मामू ज़ैनुल आबदीन से। क्वेश्चन नंबर 14 सर सैयद ने फ़ारसी की तालीम किससे हासिल की थी। हमीदुद्दीन से। जवाब है हमीदुद्दीन से। क्वेश्चन नंबर 15 है उर्दू में स्वाने निगारी का सिलसिला किसने शुरू किया। तो इसका जवाब है मौलाना हाली और शिबली नुमानी ने। क्वेश्चन नंबर 16 है हयात सादी, यादगार गालिब और हयात जावेद के मुसन्निफ कौन हैं। तो इन तीनों किताबों के मुसन्निफ हैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। क्वेश्चन नंबर 17 है हयात जावेद में किसकी ज़िंदगी के हालात बयान किए गए हैं। तो इसका जवाब है सर सैयद अहमद खां की ज़िंदगी के। और हयात सादी में सादी जो है शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के, और यादगार गालिब में गालिब की ज़िंदगी के, और हयात जावेद में सर सैयद अहमद खां की ज़िंदगी के हालात बयान किए गए हैं। सर सैयद का बचपन हाली की किस किताब से माखूज़ है, यानी लिया गया है। तो वो लिया गया है हयात जावेद से। क्वेश्चन नंबर 19 है ड्रामा किस ज़ुबान का लफ्ज़ है। तो इसका जवाब है यूनानी ज़ुबान का। क्वेश्चन नंबर 20 मुअर्रा, आज़ाद और नसरी ये सब किस सिन्फ की किस्में हैं।
تو یہ سب نظم کی قسمیں ہیں، آپ پڑھ چکی ہیں۔ نظم کی قسموں میں یہ سب نظمیں شامل ہیں۔ اور کوشچن نمبر 21 ہے، ڈرامے کو زندگی کی نقالی کس نے کہا ہے؟ تو ارسطو نے کہا ہے ڈرامے کو زندگی کی نقالی، یعنی زندگی کی یہ نقل ہے۔ کوشچن نمبر 22 ہے، مایا کس افسانے کا کردار ہے؟ اس کا جواب ہے بھولا۔ آپ لوگ افسانہ پڑھ چکے ہیں اور جانتے ہیں کہ مایا جو ہے وہ بھولا کی ماں ہے۔ کوشچن نمبر 23 ہے، اردو میں پہلے ڈرامے کا نام کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے اندر سبھا۔ کوشچن نمبر 24، ڈرامہ آزمائش کا کون سا ایکٹ کتاب میں شامل ہے؟ تو آخری ایکٹ، یعنی آپ کی کتاب میں جو شامل ہے آزمائش، اس ڈرامے کا آخری ایکٹ ہے۔ کوشچن نمبر 25، محمڈن اینگلو اورینٹل کالج کس نے قائم کیا تھا؟ تو سر سید احمد خان نے اس کالج کو قائم کیا تھا، جس کا نام ابھی ہے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی۔ کوشچن نمبر 26 ہے، سر سید نے کون سا رسالہ جاری کیا تھا، یعنی کون سا میگزین نکالا تھا؟ اس کا جواب ہے تہذیب الاخلاق۔ کوشچن نمبر 27، عورتوں کے حقوق کے مصنف کا نام کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے سر سید احمد خان۔ کوشچن نمبر 28 ہے، بابائے اردو کون ہے؟ اس کا جواب ہے مولوی عبدالحق۔ کوشچن نمبر 29، منشی پریم چند کی پیدائش کہاں ہوئی تھی؟ جواب ہے بنارس۔ 30 میں ہے، نظم کے معنی کیا ہے؟ تو نظم کے معنی ہے انتظام، ترتیب، آرائش۔ کوشچن نمبر 31، اکبر الہ آبادی کس طرح کی شاعری کے لیے مشہور ہے؟ تو اکبر الہ آبادی مزاحیہ شاعری، یا پھر یوں کہیے کہ طنزیہ اور مزاحیہ شاعری کے لیے مشہور ہے۔ کوشچن نمبر 32 ہے، محاورہ جوتے میں دال بٹنا کے معنی کیا ہیں؟ تو اس کا جواب ہے نا اتفاقی ہونا۔ کوشچن نمبر 34، ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہے ہم، تعبیر ہے جس کی حسرت و غم، اے ہم نفسو وہ خواب ہے ہم۔ یہ شاد عظیم آبادی کی غزل کا ایک شعر ہے۔ کوشچن ہے اس میں، مندرجہ بالا شعر کس صنف سے ہے، اس کے شاعر کا نام کیا ہے؟ اس کا جواب ہے کہ یہ شعر کس سے لیا گیا ہے؟ غزل سے، اور اس کے شاعر کا نام ہے شاد عظیم آبادی۔ کوشچن نمبر 34 میں ہی دوسرا کوشچن ہے، شعر کے پہلے مصرے میں نایاب سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ تو نایاب سے مراد ہے جس کا پانا ممکن نہ ہو، انتہائی قیمتی۔ اور اسی میں تیسرا کوشچن ہے، اس شعر میں کس صنعت کا استعمال کیا گیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے تشبیہ کا۔ یہاں پہ آپ دیکھیے، یہاں شاعر کہتے ہیں، ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم، اگر مجھے ملکوں ملکوں ڈھونڈو گے تو ہم ملنے والے نہیں ہیں، چونکہ ہم نایاب ہیں۔ اور تعبیر ہے جس کی حسرت و غم، اے ہم نفسو وہ خواب ہے ہم ایک ایسے خواب کی طرح ہیں جس کی تعبیر حسرت و غم ہے۔ تو یہاں پہ کوشچن ہے کہ اس شعر میں کس صنعت کا استعمال کیا گیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے تشبیہ کا، چونکہ یہاں پہ شاعر اپنے آپ کو ایک ایسے خواب سے تشبیہ دے رہے ہیں جس کی تعبیر حسرت و غم ہے۔ اسی میں چوتھا کوشچن ہے، اس شعر میں شاعر اپنے آپ کو کیسے خواب سے تشبیہ دے رہے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے ایسا خواب جس کی تعبیر حسرت و غم ہے۔ کوشچن نمبر 25 ہے، مرغان قفس کو کس نے پیغام بھجوایا ہے؟ یہ بھی شاد عظیم آبادی کی غزل سے ہے کہ مرغان قفس کو پھولوں نے اے شاد یہ کہلا بھیجا ہے۔ تو مرغان قفس کو، یعنی پنجرے میں بند پرندوں کو پیغام کس نے بھجوایا ہے؟ پھولوں نے پیغام بھجوایا ہے۔ کوشچن نمبر 36 ہے، خاکہ گڈری کا لال کے مصنف کون ہے؟ اس کا جواب ہے مولوی عبدالحق۔ 37، ربائی کس زبان کا لفظ ہے؟ اسے ربائی کیوں کہتے ہیں؟ تو ربائی عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے چار، اور اس میں 4 مصرے ہوتے ہیں، تو 4 مصروں کی وجہ سے اسے ربائی کہتے ہیں۔ 38، گلی ڈنڈا افسانہ کے مصنف کا نام؟ منشی پریم چند۔ 39، افسانہ 2 فرلانگ لمبی سڑک کے مصنف؟ کرشن چندر۔ کوشچن نمبر 40، حکومت برطانیہ نے سر کا خطاب کسے دیا تھا؟ تو علامہ اقبال کو، علامہ سر محمد اقبال۔ کوشچن نمبر 41، کسی بات کو پوشیدہ ڈھنگ سے بیان کرنا کیا کہلاتا ہے؟ تو یہ کنایہ کہلاتا ہے۔ بدھ کی طرح خاموش، اردو قواعد یعنی گرامر میں کیا ہے؟ تو یہ تشبیہ ہے، کہتے ہیں بدھ کی طرح خاموش، یعنی کوئی خاموش ہے تو اسے بدھ سے تشبیہ دی جا رہی ہے۔ خیموں کا جنگل سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ بہت سارے خیمے جو قطار سے لگائے گئے تھے، لائن سے لگے ہوئے تھے، اسی کو شاعر نے کہا ہے خیموں کا جنگل، اور یہ ہے جلوہ دربار دہلی جو اکبر الہ آبادی کی نظم ہے۔